लाए उस बुत को इल्तिजा करके, कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके। लेजेंडरी अदाकार का सफ़र का महीना तो सफ़र में गुजर गया, और किसकी वजह से गुजरा? जी हाँ, बिल्कुल हुक्मरानों की वजह से। अब तो ये भी जुमला मायूब सा लगता है कि देर आए दुरुस्त आए, चूँकि शायद इनको वो कभी ना आए जिसको अक्ल कहते हैं। बिल्कुल ठीक समझ रहे हैं। इंतहाई गैर मुनासिब सा जुमला सुनने को मिलता है कि भाई लिखी इस तरह से थी, वक्त पूरा हो गया। ठीक है, हो गया वक्त पूरा, इसी तरह से लिखी थी, सबको जाना है, क्योंकि सब उसी का माल है, उसी की तरफ लौट कर जाना है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं बिल्कुल समझ रहा हूँ, आपसे ज़्यादा बेहतर समझता हूँ। एक काम कीजिए, इफ्तार का वक्त होता है, हम पानी पी लेते हैं इसलिए कि कहीं मर ना जाए, क्योंकि प्यास का गलबा होता है, हम फौरन पानी पी लेते हैं। ऐसा कीजिएगा, इस बरस रमज़ान में अज़ान मगरिबैन का वक्त होगा तो पानी ना पीजिएगा, और अगले दिन सहर के वक्त भी पानी ना पीजिएगा, ना कुछ खाइएगा ना पीजिएगा, और कुछ ही वक्त के बाद आप अल्लाह को प्यारे हो जाएंगे। तो फिर हम ये कहेंगे कि आपकी लिखी इस तरह से थी। बेशक जाना तो सबको है, क्योंकि सब अल्लाह का माल है और अल्लाह की तरफ लौट कर जाना है। बिल्कुल सही। तो फिर आप इस जुमले को गैर मुनासिब कहेंगे? हमने मान लिया सब अल्लाह का माल है, और हमारा इस बात पर कामिल ईमान है, यकीन है कि सब अल्लाह का माल है और हमें अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है, क्योंकि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। लेकिन हमें एहतियात बताई गई है, लेकिन इलाज बताया गया है। हमने तो पहले उमर शरीफ साहब को पाकिस्तान में इस तरह से रुस्वा किया कि वो बिस्तरे मर्ग पर तड़पते रहे और उनके इलाज में देर होती चली गई। पहले हमने एयर एम्बुलेंस मंगवाने में देर की, फिर उनके वीज़ाज लगवाने में देर की, वीज़ाज लग गए, फिर एयर एम्बुलेंस भी आ गई, लेकिन सिविल एविएशन इदारों की जानिब से देर हो गई, वो भी मामला निमट गए, लेकिन अब खासी देर हो चुकी थी। बहरहाल सिंध हुकूमत की जानिब से 4.25 करोड़ रुपए देने का ऐलान कर दिया गया, वो भी बच गए, आपके वो भी पैसे बच गए। लेकिन आपने चूंकि ऐलान कर दिया, पैसे दिए नहीं गए, बल्कि इलाज पर सर्फ होने से, इलाज पर खर्च होने से। फिर आपकी जानिब से ये कहा गया कि एयर एम्बुलेंस में सिवाय मरीज के कोई भी नहीं जा सकता। जाहिर है उनकी बीवी को तो साथ जाना था, लेकिन आपकी जानिब से ये कहा गया कि कोई भी नहीं जा सकता। लेकिन उनकी बीवी ने जिद की, जाहिर है वो बाजिद तो होती, क्योंकि उनके खावंद, उनके शोहर नामदार उस एम्बुलेंस में मौजूद थे। वो खैर जिद करके बैठ गई। फिर ये बहाना किया गया कि एम्बुलेंस तो ख़राब हो चुकी है। 7.25 घंटे की तवील हवाई मुसाफत के बाद एम्बुलेंस को न्यूरेमबर्ग जर्मनी के एयरपोर्ट पर उतार दिया गया, यानी लैंड करा दिया। फिर कहा गया कि एम्बुलेंस की नाइट लैंडिंग में कुछ मसाइल हैं, चूँकि उसकी फ्रंट लाइट काम नहीं कर रही। फिर उसको हवाई मशकों पर भेजा गया, और फिर 4 बार उसका टेस्ट किया गया कि एम्बुलेंस ठीक है या नहीं। एकदम से आज सुबह खबर आती है कि उमर शरीफ अब बिल्कुल ठीक हैं, और तारिक शहाब जो अमेरिका में इस वक्त उमर शरीफ साहब के इलाज के लिए मेडिकल टीम को तश्कील देकर बैठे थे, उनकी एक कॉल एक निजी टीवी चैनल को आती है, और उस कॉल में बताया जाता है कि उमर शरीफ साहब बिल्कुल ठीक हैं, उनकी सेहत बेहतर है, और आज वो अमेरिका के लिए रवाना हो जाएंगे बेहतर इलाज की गर्ज से। तमाम कौम दुआएं करने लगी कि उमर शरीफ साहब बिल्कुल ठीक हैं, उनके मद्दा की जान में जाना है कि उमर शरीफ साहब बिल्कुल ठीक हैं। 1 घंटे के बाद ऐसा क्या हो गया कि उमर शरीफ साहब के इंतकाल की खबरें गर्दिश करने लगी। सब अल्लाह का माल है, अल्लाह ही की तरफ लौट कर जाना है, लेकिन हमने कितनी देर कर दी, बहुत देर कर दी। मेहरबान क्या थे मुनीर नियाज़ी साहब आज मुझको याद आ गए कि हमेशा देर कर देता हूँ, ज़रूरी बात कहनी हो, बल्कि उनकी नज़्म को एक तरफ रखते हैं। हम लोगों ने हमेशा देर की, हमेशा देर कर देता हूँ। किसी मरीज़ को अस्पताल में भिजवाना हो, या किसी बड़े अदाकार लेजेंड को पाकिस्तान से अमेरिका अच्छे इलाज की खर्च से भिजवाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ। एम्बुलेंस काम ना करे तो एयर एम्बुलेंस को बुलवाना हो, और उस एयर एम्बुलेंस में उनकी फैमिली को बिठाना हो, हमेशा देर कर देता। उनकी फैमिली को बिठाकर उस मरीज को अच्छी तरह से एम्बुलेंस का इंतज़ार कराना हो,
اور پھر ایمبولینس کا انتظار کراتے کراتے اس کو بستر مرگ پر لٹانا ہو، ہمیشہ دیر کر دیتا۔ اس مریض کو بستر مرگ پر لٹا لٹا کر اس کی خوب درگت بنانا ہو، اور درگت بنا کر اس کے مداحوں کو رلانا ہو، مداحوں کو رلا کر اس کو بیماری کی حالت میں سفر میں گھمانا ہو، اور پھر اپنے پیسوں کو بچانا ہو، 4 کروڑ دے کر اس کی دیکھ بھال کرانا ہو، خوب بہانے لگانا ہو، اور پھر ایک دن اسی مریض کو جو لیجنڈ ہوتا ہے اس کو اللہ کے پاس بھیجنے کے لیے لوگوں سے دعائیں کرانا، ہمیشہ دیر کر دیتا۔ لیکن یہاں دیری نہیں ہوئی، بہت جلدی کی۔ یہ سب کام کرنے میں آپ نے جلدی کی، لیکن ان کا بہتر علاج اگر آپ کی جانب سے ہو جاتا، اور پاکستان میں تو خیر ایسے ڈاکٹرز موجود نہیں، ہم لوگ دیر کرتے تھے، ہم نے ہمیشہ دیر کی۔ عمر شریف صاحب اب ہم میں نہیں رہے، وہ آج اپنے مداحوں سے بچھڑ چکے ہیں۔ 1 برس پہلے ان کی جوان سالہ بیٹی کا بھی انتقال ہو گیا تھا، اور وہ اپنے خالق حقیقی سے جا ملی تھی۔ آج وہ اپنی بیٹی سے اپنے خالق حقیقی سے جا ملی۔ میں اس وقت اپنے جذبات پر بہت قابو پا کر بیٹھا ہوں، لیکن حکومت کی عدم دلچسپی سے اس وقت تمام مداحوں کے دل ٹوٹ گئے، اور اب تعزیت کے رسمی جملوں کی ادائیگی ہو رہی ہے۔ کب تک آپ تعزیت کے رسمی جملوں کی جگالی کرتے رہیں گے؟ کب تک یہ جگالی؟ آخر کب تک؟ بس کیجئے، جانے دیجئے، چھوڑ دیجئے۔ میں آپ کو اس وقت بتلا رہا ہوں کہ اگر عمر شریف صاحب پر غور کیا جاتا، ان پر محنت کی جاتی، ان کو جلدی سے بہتر علاج کی غرض سے فوراً امریکہ کے اسپتال جارج واشنگٹن یونیورسٹی ہاسپٹل میں بھیج دیا جاتا، تو شاید آج یہ نہ ہوتا جو ہمیں سننے کو اور دیکھنے کو مل رہا ہے۔ گو کہ اللہ کا حکم تھا، اور اسی میں اللہ کی رضا تھی، اور سب اللہ کا مال ہے، اللہ ہی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ لیکن ہمیں اپنے نقائص پر غور کرنا ہوگا، ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ کہاں ہم نے غلطی کی، ہمیں یہ سوچنا ہوگا، پرکھنا ہوگا، احتساب کرنا ہوگا خود کا کہ کہاں ہم سے ایسی غلطی ہوئی کہ ہم نے عمر شریف کو کھو دیا۔ ایسی کوئی بڑی بیماری نہ تھی کہ عمر شریف صاحب ہم سے بچھڑ جاتے، لیکن اللہ کا حکم اور عمر شریف صاحب چل بسے۔ میں پھر کہہ رہا ہوں، پھر عرض کر رہا ہوں کہ سب اللہ ہی کے حکم سے ہوتا ہے، لیکن ہماری کچھ غلطیاں ہیں، ہماری کچھ خامیاں ہیں۔ ابھی بھی وقت ہے کہ آپ اپنے فنکاروں کی قدر کیجئے، جو لوگوں کے لیے رات دن جاگ کر دیکھیں۔ بات سنیے، حکمران آتے رہیں گے، حکمران آتے رہیں گے، حکمران قطار در قطار در قطار آتے رہیں گے۔ عمر شریف صاحب اب نہیں آئیں گے، ہاں عمر شریف صاحب اب نہیں آئیں گے، نہیں آئیں گے کبھی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب کے صدقے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عمر شریف صاحب کے درجات میں بلندی عطا فرمائے، اور ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو اپنے محبوب کے صدقے اللہ تبارک و تعالی معاف فرمائے، اور جو انہوں نے ہمیشہ لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیری، اللہ تبارک و تعالی ان مسکراہٹوں کے صدقے، ان مسکراہٹوں کے طفیل عمر شریف صاحب کی زندگی کو، ان کی حیات کو نیکیوں سے بھر دے، اور اللہ تبارک و تعالی عمر شریف صاحب کی کامل مغفرت اور بخشش فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنے محبوب کی اولاد اور آل علیہ السلام کے صدقے عمر شریف صاحب کو بخش دے، اور عمر شریف صاحب کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ان کی اہلیہ زرین غزل صاحبہ اور ان کی دوسری بیویاں ہیں، اور ظاہر ہے کہ ان کی اولاد بھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو صبر جمیل کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ آج کا پیغام، آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئکن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ آپ ہماری آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹ سے محظوظ ہو سکے۔ دیجیے اپنے میزبان احمد نصیر کو اجازت۔